मोहतरम जनाब हाफिज इम्तियाज़ साहब खतीब व मुदर्रिस जामिया मस्जिद दारुस्सलाम तुहाडे सामने हम्दो-नात पेश करते हैं। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हम्दो सना तारीफ़ात कलमे अल्लाह जल्ल जलालहु शान वास्ते दरूद व सलाम आक़ाए कायनात इमाम आदम क़ायद आदम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वक़्त मेरे पास कम है, मैं इंशाअल्लाह चंद एक बात करके अपनी बात को इख्तिताम पदीर वाल लेके आवांगा। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमाने वाली शान है कि जिस जगह ते अल्लाह दा कुरान पढ़िया जाए, ज़िक्र खुदा होए या ज़िक्र मुस्तफ़ा होए, उस जगह ते आसमान दे नूरानी फरिश्ते आके अल्लाह दा कुरान सुनते ने। साडा ईमान है कि जामिया मस्जिद मुबारक अहले हदीस चौक वाली दे अंदर ज़रूर अल्लाह दे तौफीक खास नाल आसमान तो नूरानी फरिश्ते नादल होए ने कुरान सुनने वास्ते। इदो जान के अल्लाह पूछेगा मेरे फरिश्ते हो मेरे बंदे की मंगदे सन। फरिश्ते कहेंगे ऐ अल्लाह ये तेरे बंदे जन्नत मंगदे सन, अल्लाह मगफरत मंगदे सन, जहन्नम तू पनाह मंगदे सन, माफ़ी तलब करदे सन। अल्लाह फरमान के फरिश्ते हो गवाह हो जो मैं उन्हें सारे नू माफ़ कर चलिया। फरिश्ते अर्ज करते ने अल्लाह एक बंदा इंजदा भी है कि जेड़ा अपनी जाती कम वास्ते आया है, कुरान सुनने वास्ते नहीं, लेकिन वो तेरे कुरान दी मजलस के अंदर बैठ गए। अल्लाह फरमाते ने फरिश्ते गवाह हो जो मैं उन्होंने भी माफ़ कर चढ़े। हजरात आइए कुरान दी महफिल है। कुरान पाक माशाअल्लाह कारी माज साहब ने बच्चियां को कुरान में तर्जमे नाल पढ़ाया है। एक आम कुरान पढ़ाना एक तर्जमे नाल पढ़ाना बड़ी फजीलत रखता है। आइए अल्लाह खाल के कायनात दा कुरान पढ़िए। अल्लाह फरमाते ने नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। अल्लाह फरमाते हैं इस कुरान नाज़िल करने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है, यानी अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया है और इसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह ने लिया है। आसमान तो तौरात भी नाज़िल हुई, ज़बूर भी नाज़िल हुई, इंजील भी नाज़िल हुई, लेकिन उन्हां दी असल ना रही। जो कुरान दी वारी आई अल्लाह फरमाते ने व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। इस दी हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह लिया है। जिदा जिम्मा अल्लाह ले लवे फिर क़यामत आ सकती, ज़बर ज़ेर दा फर्क नहीं पै सकता। अल्लाहु अकबर। खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमहु।
اللہ دے پاک نبی علیہِسسلام نے فرمایا قرآن نو پڑھن والے قرآن نو سکھن والے سارے نالوں افضل نے۔ آج اسی سمجھنے کہ دنیا دار بڑے اللہ نے کوئی امپین بن جائے کچھ کو جائیداد مل جائے افضل نہیں، لیکن افضل لوے جڑا قرآن خود پڑھ دے تے قرآن پڑھان دے، قرآن خود سکھ دے تے اگے سکھان دے۔ جس طرح میرے پاک نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا حضرت علی نو فرمان لگے، علی او پیارے علی کیا تُویں چاہنا ہے کہ اللہ تینوں صبح صبح 2 اونٹنیاں عطا کرے؟ اللہ دے نبی کیوں نہیں، میں تا چاہنا ہاں۔ میرے محبوب فرمان دے نے پیارے علی صبح صبح قرآن پاک دیاں 2 آیات سمجھ کے پڑھ لیا کر، یعنی 2 آیات قرآن پاک دا ترجمہ سمجھ کے پڑھ لیا کر، او تیرے واسطے سرخ اونٹھا نالوں بھی بہتر ہے۔ اس وجہ کر کے لوگوں مسلمانوں اپنے بچیاں نو قرآن پاک دی تعلیم دلاؤ، اپنے بچیاں نو مدرسیاں دے اندر داخل کراؤ، انہاں نو حافظ قرآن بناؤ، انہاں نو عالم دین بناؤ، تے اے بچیاں نو عالم دین بناؤ۔ آئیے نبی پاک علیہ السلام فرما دینے فرمایا آقا نے خیرکم من تعلم القرآن وعلمو، او لوگو قرآن پڑھو سمجھو سیکھو عمل بناؤ، عمل کرو گے آخرت بن جائے گی۔ اگر والدین فوت ہو جان گے اے تواڈی اولاد قرآن پڑھے گی، قبر دے اندر سکون ملے گا، حشر دے اندر سکون ملے گا قرآن پڑھن دے نال۔ اللہ فرمان گے کل قیامت والے دن کاری قرآن قرآن پڑھدا جا، جنت دیاں سیڑیاں چڑھدا جا۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ اللہ نے مومنہ واسطے قرآن و رحمت بنایا ہے۔ اور میں ایک نظم سناما قرآن پاک تے اپنی بات کو ختم کراں۔ ہوسی معاشر دا میدانے، ہوسی معاشر دا میدانے، فرمیسی رب رحمانے، ہوسی معاشر دا میدانے، فرمیسی رب رحمانے، قرآن والے اونچی شان والے، قرآن والے اونچی شان والے، نظر آسن وچ خزینے، کوئی چمک دے حسن سینے، ایمان والے اونچی شان والے۔ حافظ قرآن دا آوے 10 جنت وچ لے جاوے، اج اس نو ہے حق حاصل، اج اس نو ہے حق حاصل، جنو مرضی بخشاوے۔ ماں باپ بلائے جاسن، قیامت دا ذکر ہو رہا ہے، ماں باپ بلائے جاسن، اتھے تاج پڑھائے جاسن، ماں باپ بلائے جاسن، حافظ قرآن دے والدین ماں باپ بلائے جاسن، اتھے تاج پہنائے جاسن، پہچان والے اونچی شان والے، ہوسی معاشر دا میدانے، فرمیسی رب رحمانے، قرآن والے اونچی شان والے۔ وما علینا الا البلاغ۔